आदाब नाज़रीन, गुलिस्तान न्यूज़ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अतिया मुजीब। शुरुआत करेंगे इस उर्दू खबरनामे की। सबसे पहले नजर डालेंगे कुछ अहम सुर्खियों पर। मारूफ मजहबी पेशवा रागा सईद हसन बाकिर अलमूसी अल सूफी का इंतकाल। हजारों की तादाद में नमाज जनाजा में लोगों ने की शिरकत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने मानीगाम पुलिस ट्रेनिंग स्कूल में की शिरकत। दहशतगर्दी के खात्मे की कोशिश जारी रहेगी, मनोज सिन्हा ने कहा। AICC जनरल सेक्रेटरी का जम्मू कश्मीर दौरा। वजीर आला उमर अब्दुल्ला से की मुलाकात। अहम अमूर पर किया तबादला ख्याल। कश्मीर में बर्फबारी और बारिशों की पेशीन गोई। आज से 20 अप्रैल तक मौसम खराब रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात ने दी जानकारी। तो चलिए थी कुछ अहम सुर्खियां। अब दीगर खबरों की तरफ भी रुख करेंगे। वादी कश्मीर में आज एक अजीम मजहबी और रूहानी शख्सियत का जो इंतकाल हुआ। बडगाम से ताल्लुक़ रखने वाले मुमताज़ आलिम दीन और मजहबी रहनुमा आगद सईद मोहम्मद बाकिर का इंतकाल हुआ। आज बडगाम में उनकी नमाज जनाजा अदा की गई। हज़ारों की तादाद में मजहबी उलमा, समाजी शख्सियत और आम शहरियों ने इस अजीम शख्सियत को आखिरी अलविदा किया। फ़ज़ा दुआएं कलमात से गूंजती रहीं। नमाज जनाजा के बाद उन्हें पूरे मजहबी एहतराम के साथ उनके आबाई कब्रिस्तान में सुपर्द खाक किया गया। इस मौके पर वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला भी बडगाम पहुंचे और जनाजे में शिरकत की। उनके हमरा वज़ीर आला के मुशीर भी मौजूद थे, जिन्होंने आका साहिब को खिराज अकीदत पेश किया और अहल खाने से ताज़ियत की। कौम कितना मानती है वो आप इस बात से तय कर सकते हो कि उनके जनाजे में कितने लोग शिरकत करने आए। और जाहिर सी बात है उनका आज कुछ अरसे के बाद, कुछ अरसे तक वो बीमार रहे, आज फौत हुए। जम्मू कश्मीर के लिए तो ये नुकसानदेह है ही है। और मैं तो सिर्फ अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि उनको जनरल फिरदौस में आला मुकाम हासिल हो। राजौरी में मुस्लिम तंजीमों की जानिब से वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ नमाज जुमा के बाद पुरअमन एहतजाज किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में मकामी अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर समाजी कारकुन काका सिंह ने भी बिल की मुखालफत करते हुए कहा कि हुकूमत अक़लियतों की मुफादात के खिलाफ इक़दाम कर रही है। सुनने को तो अब 5 दिन बचे हैं। नमाज के बाद वक्त तरमीमी बिल, इसके खिलाफ एक प्रोटेस्ट था जो ग्राउंड के अंदर ही हमने रखा था, जिसमें तमाम उलमा हजरात और हमारे और जो मजहबी तंजीम के जो रहनुमा थे वो भी यहाँ आए थे। और इस्लामिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के बैनर तले आज ये प्रोटेस्ट था। तो जिस तरह पूरे हिंदुस्तान के अंदर इस वक्त मुस्लिम कौम के अंदर एक नाराज़गी है और वो सड़कों पे उतरे हुए हैं, आज हमारा भी उसी को लेके ये प्रोटेस्ट था। हम आपके ज़रिए आज की जो सेंटर की गवर्नमेंट है, बीजेपी सरकार है, उसको हम बताना चाहेंगे कि अब आप लाइन क्रॉस कर रहे हैं, ये छोड़ दें। ये ठीक था एक वक्त में बाबरी मस्जिद आपने ले ली आस्था के बुनियाद के ऊपर, तो हमने ये सोचा हिंदुस्तान के मुसलमानों ने कि चलिए अमन कायम करने के लिए ये बातें ठीक हैं, अगर कोई कुर्बानी लग भी जाती है तो ठीक है, लेकिन हमें ये मालूम नहीं था कि आहिस्ता आहिस्ता आप हमारे कब्रिस्तानों के ऊपर, हमारी मसाजिद के ऊपर, हमारे मदारस के ऊपर हमला करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता हमारी वक्फ प्रॉपर्टियों के ऊपर आपकी नज़रें बढ़ेंगी। तो हमारे इस्लामिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के सदर शफकत मीर साहब ने आपसे बात की है। मुझे लगता नहीं कुछ रह गया है कहने को। एक तो मैं पहले शुक्रिया अदा करूंगा प्रभजोत सिंह काका जो नौजवान साथी हैं, ये भी यहाँ तशरीफ़ लाए। और कहने का गर्ज सिर्फ एक ही है कि हिंदुस्तान जो है वो यहाँ के रहने वाले हर इंसान का उतना ही है जितना किसी दूसरे का है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि कोई एक जमात जो कि जिसकी आइडियोलॉजी के लिए जो हमसे मेल नहीं खाती, वो सिर्फ यहाँ पे अपनी कुर्सी को बचाने के लिए समाज में तफर्रका पैदा करके अपना राज कायम रखना चाहती है। लेकिन मैं मुबारकबाद देता हूँ कि जहाँ एक तरफ एक जमात मुसलमानों के हकूक़ को छीनने की कोशिश कर रही है,
वहीं उसका मुकाबला करने के लिए दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं जो कि हिंदू तबका से ताल्लुक़ रखते हैं, वो उन मुसलमानों का तहफ़्फ़ुज़ करने। आज मस्जिदी सरकार जो को है फैसला सुनाया है यहाँ से कि देखा आपने मिनोरिटी को जो है हर बार टारगेट किया जाता है। इस देश में जब मिनोरिटी को टारगेट किया जाए इसका मतलब कि डेमोक्रेसी जो है वो खतरे में है। पहले पंजाब में जो है वो सिखों को टारगेट किया गया जब किसान आंदोलन किया गया। आज अकाफ बिल जो है इन्होंने पार्लियामेंट में जो बात करनी थी वो यूथ की बात करनी थी, यूथ की नौकरियों की बात करनी थी, यूथ की अनएम्प्लॉयमेंट की बात करनी थी। आज बेरोजगारी कहाँ पे है उसकी बात करनी थी। आज आप देखो राशन के रेट क्या है उसकी बात करनी थी, सिलेंडर कहाँ जा रहा है उसकी बात करनी थी। बट जो है बीजेपी ने हमेशा जो सियासत की है वो हमेशा धर्म लिज्जत में सियासत की है, धर्म के खिलाफ सियासत की है। ये अपने जो है बीजेपी जो है अपनी सियासत में जो है वो बिल्कुल नाकाम हो चुकी है। तभी ये जो धर्म की सियासत जो करती है वो कहते हैं ना हिंदू बुरा है, ना मुसलमान बुरा है, ना गीता बुरी है, ना कुरान बुरा है तो बीजेपी के दिमाग में घुसा हुआ शैतान बुरा है। तो चलिए ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। जिला पुंछ की तहसील मंडी में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के जिला सदर शमीम अहमद गनाई की ज़ेर सदारत में पार्टी कारकुनान ने वक्फ तरमीमी बिल और जम्मू कश्मीर की नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहरा किया। इस हवाले से पीडीपी के जिला सदर शमीम अहमद गनाई, यूथ लीडर तनवीर अहमद तांतरे और दीगर मुजाहरीन ने वक्फ तरमीमी बिल को मुसलमानों की मजहबी शनाख्त पर हमला करार देते हुए शदीद अल्फाज में मजम्मत की। नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत को नाकाम करार देते हुए कहा कि अवाम के साथ किए गए वादे महज दावे साबित हुए। हमारे जम्मू कश्मीर में हाल ही में जो है फुल मेजॉरिटी से एनसी सरकार को हमारे लोगों ने जो है असेंबली के अंदर भेजा है। तो आज यहाँ पर प्रोटेस्ट करने का सिर्फ एक ही मकसद था कि हज़ारों की तादाद में हमारे नौजवान डेली वेजर्स जो दिन रात चाहे वो बिजली का पोल हो या हमारी पीएचई की पाइप हो उसके ऊपर जो है अपने 24 घंटे जो है वो आवाम के लिए दे रहे हैं। लेकिन उनके साथ ही जो है आज की डेट में इंसाफ नहीं किया जा रहा है, खास करके डेली वेजर्स के लिए। और हमारे यहाँ पर जो 200 यूनिट लाइट फ्री होने का दावा वादा किया था उसके लिए और खास करके लिए हम जो मरकजी हुकूमत ने यहाँ पर वक्फ बिल में जो है तरमीम लाई है उसकी हम कड़े अल्फाजों में मजम्मत करते हैं और ये मांग करते हैं कि इस वक्फ बिल को जो है वो फौरी तौर पर खारिज किया जाए। जिस हिसाब से ये बिल पहले ही चल रहा था उसी हिसाब से जो है इसको चलाया जाए। और साथ साथ में हमारे जम्मू कश्मीर में जो है सरकार ने कहा था हजारों रोजगार देंगे, हजारों रोजगार आप अपने पास रखें। हमारे जो हजारों रोजगार पिछली सरकारों ने लगाए हैं, डेली वेजर्स हो हमारे यहाँ पर, चाहे वो किसी भी महकमे हो, पुलिस का महकमे में होम गार्ड्स हो जो 24 घंटे अपनी ड्यूटी देते हैं, हम सरकार से ये गुजारिश करते हैं कि इसको फौरी तौर पर जो है परमानेंट किया जाए, इनकी सैलरी में जो है वो इजाफा किया जाए। देखिए साफ साफ मतलब पिछले कई दिनों से लोग बड़ा परेशान हाल हैं, लोग गुस्से में हैं। तो उनके ही इजहार पर हमने आज यहाँ पर एक प्रोटेस्ट रखा वक्फ अमेंडमेंट बिल के खिलाफ। ये सीधी बात है, जब हमारी शनाख्त शोपियां के कई इलाकों में सालाबारी देखने को मिली जिससे किसानों को शदीद नुकसान का सामना करना पड़ा। इस मौके पर डीडीसी नायब चेयरमैन इरफान मनहास ने जिला इंतजामिया और एलजी इंतजामिया से नुकसानात का अजाला करने की दरख्वास्त की। सान हिसाब डोट तो यह बासे सूद त्रह क्या मौके अंदर नबर पे नेरनस की अंदर हेकान नबर नीर सह टाइम कहें तो जोड़ पट कह गर यल तमन फुट शीश अगर तुम वो तुम वो थोड़ा मरम्मत KCC गस थोड़ा बहुत कम ज्यादा माफ गसन क्या लुक तम हद खुद ज्यादा 90% यम जन गरीब अथ जमीनस पे फसलस पे पन्ने आय तोशन इंसान वरियस कर बह मेहनत हरद वाल बह तो क्न कम कर्जदार कोर खानर बे क्या सह ये साइडस मकलो सहरे वही कह सह KCC अगर माफ कर बाकी क्या करा क्या नहीं करा बचावा कह कहें क्या शेख न सा कहें मोहम्मद शाह मान लो
جناب علی اس پہ وچمت 7 ورین من میں یہ حسابہ گومت یت ونکس اگر ون گورمنٹس کی انصافا گھس KCC معاف کر کھانا چیز معاف کر مگر یہ حسابہ گومت ونس تامت زانہ گورمنٹ کیا انصافا کر نظر نایتھا کر یتھ ونکس گومت نقصان. بڈگام میں ہونے والے ضمنی انتخابات کے پیش نظر سیاسی سرگرمیوں میں تیزی آئی ہے. تاہم سیاسی جماعتیں عوامی رابطہ مہم میں مصروف ہے تاکہ عوام کو ایک بار پھر انتخابات میں شرکت کے لیے متحرک کیا جا سکے. اسی سلسلے میں سینئر رہنما منتظر محی الدین نے آج سوئے بڈگام کا دورہ کیا جہاں انہوں نے لوگوں سے ملاقات کی اور مختلف مسائل پر تبادلہ خیال کیا. دیکھیے بڈگام کانسٹیچوئنسی کے بائی الیکشنز اب ڈیو ہیں. حتیٰ کہ قانون کے مطابق تو ابھی نوٹیفیکیشن کا ڈیٹ آنا چاہیے تھا لیکن ابھی نہیں آیا. لیکن پھر بھی یہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں تو ہم نے پچھلی بار عمر عبداللہ صاحب کی حمایت کی تھی اس بھروسے پہ کہ وہ وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی بڈگام کانسٹیچوئنسی جو بہت ہی پچھڑی ہوئی ہے تو اس کے لیے اچھے کام ہوں گے ہماری کانسٹیچوئنسی کی ڈیولپمنٹ. تو چلے بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے. معروف اسلامی اسکالر مولانا عبدالارشد داودی نے آج کے گام کے حنفی جامع مسجد شریف سلطان العارفین میں جمعہ کا خطبہ دیا. اس موقع پر وادی بھر سے علماء کرام اور عقیدت مندوں نے شرکت کی. اللہ رب العالمین. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ صوت الاولیاء کا ادارہ اس وقت تعلیمی میدان میں بہت آگے بڑھ رہا ہے. کل جس بچے کا ہم نے اعلان کیا ہے وہ ہمارے مرکز صوت الاولیاء کا ایک اسٹوڈنٹ ہے. ابتدا سے لے کے آج تک انہوں نے وہیں پہ حفظ کیا ہے اور اس حفظ کے لیے انہوں نے 3 مرتبہ قرآن پاک سنایا بھی ہے تراویح کے اندر. اور وہ بچہ انتہائی قابل ہے, سیدھا سادہ ہے لیکن بہت قابل ہے الحمدللہ. بہت محنتی بچہ جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ فضیلت کی ڈگری اس نے مرکز صوت الاولیاء میں. نیو ایرا اسلامیہ پبلک اسکول پٹن میں ایک استاد پر طالب علم کو شدید تشدد کا نشانہ بنانے کا الزام ہے. اس موقع پر والدین کا کہنا ہے کہ بچہ ذہنی اور جسمانی تکلیف میں مبتلا ہے. پولیس میں شکایت درج کر لی گئی ہے اور اعلیٰ حکام سے کارروائی کا مطالبہ بھی کیا ہے. اسکول انتظامیہ نے تحقیقات شروع کر دی ہے. پرنسپل کا یہ کہہ رہا تھا کہ متاثرہ طالب علم کے والدین کا رویہ بھی نامناسب تھا اور انہوں نے مبینہ طور پر ایک خاتون استاد کے ساتھ بدسلوکی کی. میں نے رویا, پھر لے جایا گیا, پھر مجھے وہاں پر علاج کیا گیا. اس نے چھڑی سے مارا آپ کو؟ یس. رات سکول یہ رات 4 بجے اور گھر یہ ودان مے دس کیا دلیل امس ہوئے مے زنگ امس زنگن پھٹرت کر میڈم لوگمت زبردست ڈنڈ سے پتہ مے ہسپتال امو لیک ہسپتال والو CT سکین MRI وغیرہ دبک یہ کریں JVC ریفر. ون توڑ مے خلاف پرچہ مگر ات گھس قانونی کاروٲیی کرنے زبردست. ونکس قانونی بچس پہ معاشر ات تلن کہین مگر امو کیا تل ات ونکس بچس پہ امو کت پہ لوگ بے رحمی ست امس بچس بی کت پہ لور تھمت ڈنڈ کت پہ تھمت سکولس من کیا استعمال کران ام ہیکن بچس پیار ست سمجھائت. اگر غلطی گژھِ بچس بچہ سندس مالس ماجہ ہیکن فون کر تمس سمجھاوان بچہ پرنائن. مزور پیش نفر مے پہ رات پہ امس بچس ست رات دہ لوگ مے امس ست آز دہ لوگ مے امس ست. یہ ورنو اس کیا کرو خدا را امن خلاف کرو قانونی کاروٲیی. شرس رات امو امس سہ مار رات دیتمت اگر نا شرس یاد یمن طریقن شر سمجھاون مگر ثہ امس کیا امو کورمت. یہ مے رات نمت ڈاکٹرس نش پرنسپلس وون تم امس الٹرا ساؤنڈ کر امس ریل کرنے. یہ پتہ یہ بیمار طریقن شر ہیچن پٹائی ما ییژا کریں شرس. بہ ون نا ژنڈ چھن تراوین مگر طریقن تراوین شرس. پتہ یوت ٹارچر کرن شرس امس سورے پان امو پھٹرت کورمت. یور امس موزور باب مگر مے اخ بچی تہ بیمار یہ مے بیماری بہ کتہ نیژا رۄپیہِ اکھ بر بہ فیس تہ بیٚیہِ گٔے یِمن کالہٕ تہ صبحس وردی ہُہ کتاب ییٖژ رقم کتہِ انہٕ بہ. بیٚیہِ گوٚو یوٗتاہ شُرِس ٹارچر کرُن پتہٕ سیوٚد اگر نہٕ یِمن شُرۍ چھِ پرناوٕنۍ یِم ترٛٲیِن یَلے شُرِس مۄکلٲیِن تتہِ حساب اسہِ سۭتۍ. प्रिंसिपल न्यू एरा इस्लामिया स्कूल पटन. ये जो मसला हुआ है स्कूल में कि एक मैम ने थोड़ी सी पुनिश की है एक बच्चे को
اس کا پیرنٹ صبح یہاں پہ آیا تھا، وہ 9:30 پہلے یہاں پہ آیا تھا، میں برابر 9:30 اسکول پہنچا تو وہ 9:30 یہاں پہ آیا تھا. اس نے میم کے ساتھ مس بیہیو کیا ہے گراؤنڈ میں، میم کے ساتھ ٹچ کیا، اس کو دھمکیاں دی ہے. لیکن جب میں اسکول میں آیا تو وہ آفس میں نے اس کو بلایا، آفس میں اس نے یہ کہا کہ میم نے بچے کو پنش کیا ہے. تو میں نے اس سے معافی مانگی، اسے یہ کہا کہ میں انڈر رولز میم کے خلاف کارروائی کروں گا. لیکن بدقسمت یہ کہ وہ اس نے یہاں سے نہیں سنی اور یہاں سے غصے سے نکلا کہ حق بنتا ہے پیرنٹ کا. تھانہ منڈی میں میونسپل کمیٹی کے حدود میں سمارٹ میٹرز کی تنصیب کا عمل جاری ہے، تاہم اس اقدام کے خلاف مقامی شہریوں نے شدید احتجاج کیا. مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے 200 یونٹ بجلی مفت فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا، مگر اب سمارٹ میٹرز لگا کر عوام پر بوجھ ڈالا جا رہا ہے. اس موقع پر مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ عوامی مسائل کو منظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیا جائے. یہاں پہ ہم نے کچھ دن سے سنا ہے کہ اسمارٹ میٹر اور بجلی محکمہ آ کر کے کمرشل اور جو لوگ گھروں میں رہتے ہیں ان کو اسمارٹ میٹر کے لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنا اسمارٹ میٹر لگاؤ. لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہاں یہ دیہات ہے، یہاں پہ پول اویلیبل نہیں ہے، یہاں پہ لوگوں نے پیڑوں پہ تارے لگائی ہوئی ہیں، کئی جگہوں پہ تارے اویلیبل نہیں ہیں، پول ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے. گائیڈ لائن کے مطابق جس طریقے سے پوری تاریں پورے طریقے سے جو ان کے کانٹریکٹر ہیں وہ تار پول یہ سب چیزیں جب اویلیبل کریں گے، گورنمنٹ کو ٹیکس دینے میں ہمیں کوئی انکاری نہیں ہے، ہم گورنمنٹ کو ٹیکس ادا کریں گے، لیکن ٹیکس ادا تب کیا جائے گا جب عوام کے حقوق ان کو ملیں گے. دوسری میں شارٹ بات آپ سے ایک اور کہنا چاہتا ہوں جو آپ نے عرض کی اس بارے میں کہ جو یہ اسمارٹ میٹر ہے، جو بڑے بڑے دعوے اس وقت کر رہی تھی یہ حکومت کے ہم نے 200 یونٹ تک فری دینا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، یہ شرم کا مقام ہے کہ آپ اگر عوام کی مشکلات میں جو ہے کمی نہیں کر سکتے ہو تو آپ کو عوام کی مشکلات کو بڑھانے کا بھی کوئی حق نہیں بنتا. جب تک یہاں پہ پولیں تاریں جو گائیڈ لائن ہے ان کے کانٹریکٹرز کو بول کر کے دیہات کے. تو چلے اس اردو خبرنامے میں اتنا ہی. ابھی کے لیے مجھے دیجیے اجازت اور آپ بنے رہے گلستان نیوز کے ساتھ.